अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे दर्जा 10 की नज़म नंबर 2। पिछली क्लास में हमने नज़म नंबर 1 पढ़ी थी जिसका नाम था जलवे दरबार दहली। आज मोहम्मद इकबाल की लिखी हुई नज़म है, ये इनकी सवाने हयात दी हुई है। पिछली क्लासेस में आप पढ़ चुके हैं इकबाल की सवाने हयात। आज फिर एक बार देख लीजिए। इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। शमसुल उलमा मौलवी सैयद मीर हसन से फ़ारसी, अरबी और दीनी उलूम की तालीम हासिल की। सियालकोट ही में एक अंग्रेज़ी स्कूल से एंट्रेंस का इम्तहान पास किया। स्कॉच मिशन स्कूल से एफए किया। लाहौर में आला तालीम पाई। इब्तदाई तालीम के ज़माने में ही शेर कहने लगे थे। उस वक्त हिंदुस्तान में दाग की शायरी का डंका बज रहा था। इब्तिदा में इकबाल ने ख़त किताबत के ज़रिए उनसे इस्लाह ली। लाहौर में ही तालीम के दौरान प्रोफेसर आर्नल्ड से फ़लसफ़े की तालीम हासिल की। जब प्रोफेसर आर्नल्ड इंग्लैंड चले गए तो उनके इसरार पर इकबाल ने 1905 में यूरोप का सफ़र किया। वहाँ फ़लसफ़े में मज़ीद महारत पैदा की और फ़ारसी अदब का मुताला भी जारी रखा। इसके बाद लंदन वापस आकर बैरिस्ट्री का इम्तहान पास किया। 1908 में हिंदुस्तान वापस आए और सरशस्ताए तालीमात से वाबस्ता हो गए। इसके बाद बैरिस्ट्री शुरू कर दी। इकबाल की आलमगीर मकबूलियत और इल्मी मर्तबे से मुतासिर होकर हुकूमत बरतानिया ने उन्हें सर का खिताब अता किया। इसके अलावा भी उन्हें मुख्तलिफ एजाज़ात पेश किए गए। अल्लामा इकबाल ने एक तवील अलालत के बाद लाहौर में इंतकाल किया। इकबाल की निगारशात में अंग्रेज़ी, उर्दू और फ़ारसी नस्र व नज़म का कसीर सरमाया शामिल है। उर्दू में उनके शेरी मजमूए बांगे दरा, बाले जिब्रील और ज़र्ब कलीम हैं। अरमगानी हिजाज उनके उर्दू और फ़ारसी कलाम का मुश्तरक मजमुआ है, मिला जुला। फ़ारसी में इकबाल के कई मजमूए हैं। इकबाल ने शायरी को पैगाम का ज़रिया बनाया था। उनकी फ़िक्र में हरकत व अमल का फ़लसफ़ा कार फरमा है। इकबाल के अफ़कार में फ़लसफ़ा खुदी को एक ख़ास हैसियत हासिल है। इकबाल की मजहबी फ़िक्र भी उनकी शायरी का अहम जुज़ है। मग़रिब के ज़हनी ग़ुलामी से आज़ादी के ख़यालात उनके यहाँ नुमायाँ हैं, यानी नज़र आते हैं। तो इनकी जो लिखी हुई नज़म है इसका नाम है हक़ीक़त हुस्न। यानी खुदा की ने जो हुस्न दिया है उसकी हकीकत क्या है। इकबाल की ये नज़म मुख्तसर है। कुल 14 मिसरे हैं। इन मिसरों में इकबाल ने बताया है कि दुनिया की हर शे फ़ानी है, ख्वाह वो कितनी ही खूबसूरत हो। इकबाल ने इसकी मिसालें पेश की हैं। चाँद, सुबह के सितारे, सुबह, शबनम, फूल, मौसम बहार, शबाब सब नापायदार हैं। इस दुनिया में कुछ देर के लिए आते हैं, अपनी बहार दिखाकर गायब हो जाते हैं। इन मिसालों से इकबाल ने जाहिर किया है कि हुस्न को भी फना होना है, ख्वाह वो चांद में हो या शबनम में, मौसमी बहार हो या अहद जवानी, सब नापायदार और फना होने वाले हैं। फितरत का यही उसूल है। और मुश्किल अल्फाज के मायने दिए गए हैं। ज़वाल मतलब पस्ती या गिरावट, तस्वीर खाना मतलब निगार खाना, यकचर गैलरी, शब दराज लंबी रात, तगय्युर तब्दीली, अख्तर सहर सुबह का सितारा, सौगवार गमगीन अफसरदा उदास, अदम ना होना, नमूद अलामत निशान ज़हूर, ज़मीन के मुहर्रम, ज़मीन के राजदार, ज़मीन के महरम ज़मीन के राजदार हैं। अब जो नज़म दी गई है, एक बार मैं आपको ये नज़म पढ़ दूँ, फिर इसकी मैं आपको तशरीह समझा दूँगी। खुदा से हुस्न ने एक रोज़ ये सवाल किया, जहाँ में क्यों ना मुझे तूने लाजवाल किया। मिला जवाब कि तस्वीर खाना है दुनिया, शबे दराज़े आदम का फसाना है दुनिया। हुई है रंगे तगय्युर से जो नमूद इसकी, वही हंसी है हकीकत ज़वाल है जिसकी। कहीं करीब था ये गुफ्तगू कमर ने सुनी, फलक पे आम हुई अख्तर सहर ने सुनी। सहर ने तारे से सुनकर सुनाई शबनम को, फलक की बात बता दी ज़मीं के महरम को। भराए फूल के आंसू पयाम शबनम से, कली का नन्हा सा दिल खून हो गया गम से। चमन से रोता हुआ मौसमी बहार गया, शबाब शेर को आया था सो गवार गया। तो जो पहला शेर है उसमें शायर क्या कहना चाहता है कि एक रोज़ हुस्न ने खुदा से ये सवाल किया कि तूने मुझे दुनिया में भेजा मगर लाजवाल नहीं बनाया, यानी हुस्न में कमी आएगी, है ना, और हुस्न बरकरार नहीं रहेगा। फिर दूसरा शेर कहते हैं कि खुदा की जानिब से जवाब आया कि ये दुनिया एक तस्वीर खाना है,
جس میں طرح طرح کی تصویریں لگی ہوئی ہیں. تصویروں میں اصل شے کا عکس ہوتی ہیں. یہ دنیا تو فنا ہونے کی لمبی رات کی ایک کہانی ہے. تو اس میں محمد اقبال جی جو کہتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ شب دراز عدم کا فسانہ ہے دنیا، لمبی راتوں کا فسانہ ہے، کہانی ہے. تیسرا شعر ہے کہ ہوئی ہے رنگ تغیر سے جو نمود اس کی، وہی ہنسی ہے حقیقت زوال ہے جس کی. تو اس میں یہ دنیا تو تغیر کے رنگ سے ہی سامنے آتی ہے. تغیر کا مطلب میں نے بتایا نا، تبدیلی، تو اسی کے رنگ سے سامنے آتی ہے. یعنی دنیا کی اشیاء بدلتی رہتی ہیں. صبح کے بعد دوپہر، دوپہر کے بعد شام اور پھر رات، لڑکپن کے بعد جوانی اور جوانی کے بعد بڑھاپا. یہی تغیر یعنی تبدیلی کا رنگ ہے. پھر چوتھا شعر، کہیں قریب تھا یہ گفتگو قمر نے سنی، فلک پہ عام ہوئی اختر سحر نے سنی. تو چاند قریب ہی موجود یہ باتیں سن رہا تھا، اس نے آسمان پر سب کو بتا دیا. صبح کے ستارے نے بھی یہ بات سن لی. تو صبح کے ستارے نے یہ بات سن کر صبح کو بتائی اور صبح سے شبنم تک یہ بات پہنچ گئی. اس طرح آسمان کی یہ بات زمین کے محرم یعنی شبنم تک پہنچ گئی. شبنم کو زمین کا محرم یعنی رازدار اس لیے کہا ہے کہ وہ آسمان سے زمین پر آتی ہے نا. پھر چھٹا شعر کیا ہے کہ سحر نے بھرائے پھول کے آنسو پیام شبنم سے، کلی کا ننھا سا دل خون ہو گیا غم سے. تو اس میں کہہ رہے ہیں کہ شبنم نے آسمان پر ہونے والی بات پھول کو سنا دی. پھر شبنم کی بات سن کر پھول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کلی جو کھلی نہیں تھی اس کا ننھا سا دل غم سے خون ہو گیا، یعنی اس پر افسردگی طاری ہو گئی. بھرائے پھول کے آنسو پیام شبنم سے، تو پھول اور کلی کی حال دیکھ کر موسم بہار روتا ہوا رخصت ہوا. چمن سے روتا ہوا موسم بہار گیا، تو وہ چمن سے روتا ہوا رخصت ہوا. شباب باغ کی سیر کرنے آیا تھا، وہ خوش ہونے کے بجائے سوگوار ہو گیا. تو اقبال نے ان 7 اشعار میں حسن سے بات شروع کر کے شباب پر ختم کر دی اور یہ بتا دیا کہ ہر شے بدلتی رہتی ہے اور فنا ہوتی ہے. حقیقت حسن یہی ہے کہ یہ بھی وہی دنیا ہے جس کی تمام اشیاء دیگر اشیاء کی طرح فنا ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، تو دنیا کی طرح ہے حقیقت حسن. سوال، حسن نے خدا سے کیا سوال کیا ہے؟ جواب، حسن نے خدا سے یہ سوال کیا کہ تو نے مجھے لازوال کیوں نہیں بنایا؟ یعنی حسن ہمیشہ برقرار رہتا اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی. سوال نمبر 2 ہے، خدا اور حسن کے درمیان گفتگو کی خبر زمین کے باسیوں کو کس طرح ہوئی؟ اور حسن کے درمیان ہونے والی گفتگو پہلے چاند نے سنی. چاند نے آسمان پر سب کو اطلاع دی. صبح کے ستارے نے یہ بات سن کر صبح کو بتایا. صبح سے شبنم کو معلوم ہوئی اور شبنم نے زمین کے باسیوں تک اس گفتگو کو پہنچا دیا. پھول کلی موسم بہار اور شباب کو شاعر نے سوگوار کیوں کہا ہے؟ اس لیے کیونکہ یہ سب حسین ہونے کے باوجود فنا ہونے والے ہیں. اپنے زوال کی بات سن کر بھی سوگوار ہو گئے. نظم کے آخری شعر کی تشریح کیجیے. تو میں تشریح آپ کو بتا چکی ہوں، تو یہ تشریح آپ لکھ لیجیے گا. اب میری کام میں قمر کے معنی ہیں چاند. اردو میں چاند کے لیے اور بھی لفظ استعمال ہوتے ہیں، مثلاً ہلال، بدر، ماہ، ماہ اور مہتاب. اسی طرح سورج کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان کو لکھنا ہے. تو سورج کے لیے استعمال ہونے والے لفظ شمس، مہر، آفتاب، خورشید، سوریہ وغیرہ. سمجھ میں آیا بچوں؟ یا ہم مائنڈ الفاظ میں آپ کا استعمال ہو سکتا ہے یا آپ کو ایگزام میں بھی آ سکتے ہیں. تو آپ جو اس نظم کے نوٹس ہیں وہ ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں ہیں. آج کی کلاس میں اتنا ہی. نیکسٹ کلاس میں ہم نیکسٹ نظم پڑھیں گے. اجازت دیجیے. آداب.